सुनाया गया है। अगर हम इस सारे प्रोसेस को देखें तो आपको कहां पर लैग दिखाई देता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस फैसले को 3 एंगल से देखता हूँ। एक, इस एंगल से ये देखता हूँ कि इसके अंदर किस हद तक पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी या एक लीगल स्ट्रैटेजी पीटीआई की क्या थी। दूसरा, मैं इस एंगल से देखता हूं कि आपने जिस प्रोसेस को अडॉप्ट किया उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम क्या थी। और तीसरा ये है कि जब आप इस कंट्रोवर्सी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के अंदर लेके गए तो आपका केस क्या था। तो फर्स्ट ये है कि बुनियादी तौर पे मैं समझता हूं कि पीटीआई ने एज ए पॉलिटिकल पार्टी बहुत बड़ा ब्लंडर किया कि जब कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम आर्टिकल 51 या आर्टिकल 106 या सेक्शन 104 या उसके बाद आपका रूल 94 बड़ा क्लियर था कि सिर्फ वही पॉलिटिकल पार्टी जो है वो उसको इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ज्वाइन कर सकते हैं जिसने इलेक्शन सिंबल के तौर पे इलेक्शन लड़ा हो या उसकी किसी भी असेंबली के अंदर प्रेजेंस हो। अब ये प्रेजेंस एसआईसी की थी नहीं। अब एसआईसी की जब प्रेजेंस नहीं थी, कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम बड़ी वाजे थी, तो किस शख्स ने ऐसी एडवाइस की कि आप इस कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम को डेविएट करें और आप अपने जो इंडिपेंडेंट 80 के करीब कैंडिडेट्स हैं उनको कहें कि आप एससीसी को ज्वाइन करें, जो आज तक ऐसा नहीं हुआ। जब से हमारी रिजर्व सीट जनरल मुशर्रफ दौर के अंदर आई है, कभी भी कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जो आउटसाइड असेंबली हो उसको रिजर्व सीट्स कभी मिली नहीं है। और फिर उसके बाद हुआ ये है कि जब आप उस केस को इलेक्शन कमीशन के पास लेके गए तो आपका एक रटा रटाया जवाब ये था कि जी एसआईसी को मिलनी चाहिए। वहां नहीं हुआ। पेशावर हाई कोर्ट आपकी एक विंडो शॉपिंग थी कि आप समझते थे कि पेशावर हाई कोर्ट बड़ा न्यूट्रल और इंडिपेंडेंट है और वहां से भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल फैसला आया 5-0 से। उसके बाद जब उसको सुप्रीम कोर्ट लेके आया गया और उसके अंदर भी पीटीआई ने आज तक रिव्यू के अंदर भी ये नहीं कहा कि हमें पार्टी दी। जब आपको सुप्रीम कोर्ट ने अपनी शॉर्ट ऑर्डर या डिटेल के अंदर कह दिया और उसके बाद रिव्यू फाइल हुआ तो आप अपनी प्लीडमेंट्स तो देते। आप वहां पे कहते जी हम एंटाइटल हैं। आपने सिर्फ एक इंटरवीनर की एप्लीकेशन दी और उसके बाद जो है आपने सिर्फ ये छोड़ दिया कि अदालत फैसला क्या किया है जो 12 जुलाई और 23 सितंबर का था। बुनियादी तौर पे मैं समझता हूं कि 12 जुलाई या 23 सितंबर का जो फैसला था वो एक पॉपुलर पॉलिटिकल फैसला तो हो सकता है लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशन, आइन या लॉ के मुताबिक नहीं था। और बहुत बड़ी डेविएशन पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम से की। बहुत बड़ी डेविएशन जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस के अंदर की और एक ऐसा रिलीफ दिया उस पार्टी को जिसने ना प्रेयर की, ना पार्टी बनी, ना वो एंटाइटल थी, ना उसने इलेक्शन लड़ा। और उसके बाद सिर्फ एक आर्टिकल 17(2) या आर्टिकल 87 की बुनियाद के ऊपर जो पूरे पाकिस्तान के दूसरे आर्टिकल्स कॉन्स्टिट्यूशन के थे, आर्टिकल 51, 106, उसके बाद सर्टन सेक्शंस ऑफ लॉ थे और 1 आर्टिकल 75(2) जिसके अंदर आपका इख्तियार होता है कि आपने किस हद तक जाना है, उन सारों को जब पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने बाईपास किया तो उसका रिजल्ट्स ये निकला कि एक ऐसी कंट्रोवर्सी आई और वो कंट्रोवर्सी आज तक रिजॉल्व नहीं हो रही थी। और मैं ये समझता हूं कि पिछले 1-1.5 साल से पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने रियलाइज भी किया और अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो सर्टेन जजमेंट्स जो थी जहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल डेविएशन या कॉन्स्टिट्यूशनल ओवर रीच आई थी, सुप्रीम कोर्ट ने उसको रेक्टिफाई किया। आर्टिकल 62F की जजमेंट आई, सुप्रीम कोर्ट ने परमानेंट डिस्क्वालिफिकेशन की जो कॉन्स्टिट्यूशन या लॉ में नहीं था। रिव्यू के अंदर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने इसको रेक्टिफाई किया। आर्टिकल 63A के अंदर सुप्रीम कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशनल ओवर रीच था कि जी आपका वोट भी काउंट नहीं होगा और आप डिस्क्वालीफाई भी होंगे। उसको पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू के अंदर रेक्टिफाई किया। तीसरा, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के अंदर आया, सुप्रीम कोर्ट ने 10-5 से फुल कोर्ट ने उसको रेक्टिफाई किया। उसके बाद नैब अमेंडमेंट्स का केस आया, सुप्रीम कोर्ट ने पहले 2-1 से फैसला दिया, अपील के अंदर जाके 5-0 से 1 फैसला दिया। तो मैं ये समझता हूं कि आज भी पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया है वो आइन और कानून को शिक्के सामने रखते हुए फैसला किया है और उस बुनियाद पे जाके फैसला किया है जो एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का काम पॉलिटिकल जस्टिस या इलेक्टोरल जस्टिस नहीं है। बिल्कुल उस वक्त आपका होता है कि जब उस पॉलिटिकल या इलेक्टोरल जस्टिस के अंदर जाके आपको कॉन्स्टिट्यूशन या लॉ जो है वो सपोर्ट करे। अब जब आपको कॉन्स्टिट्यूशन या लॉ सपोर्ट नहीं करता तो फिर आप प्लेइंग इन द गैलरी आप खेलें और आपकी एक पॉलिटिकल और लीगल स्ट्रेटजी गलत हो और उसका सारा मलबा जो है वो कोर्ट्स पे डाला जाए या उसके बाद जो है कॉन्स्टिट्यूशन या लॉ पे डाला जाए, तो मेरा ख्याल ये है कि वो चीजें जो थी वो मुनासिब नहीं थी। और इसमें भी आप देखें 17 के करीब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हेयरिंग की है और सारी की सारी आपने लाइव स्ट्रीमिंग के अंदर देखी है। जितने भी सवाल जो आइन और कानून के तहत पूछे गए उनका जवाब नहीं था, बल्कि जवाब सिर्फ ये था कि हमें वो जजमेंट चाहिए जो पाकिस्तान की पॉपुलर जजमेंट है और हम पाकिस्तान के लोगों के लिए इंसाफ लेने आए हैं। इंसाफ के शिक तो उस वक्त आपको
ملتی ہے جب آئین اور قانون کے اندر جا کے آپ اس انصاف یا قانون کے اندر انٹائٹل ہو، اور آرٹیکل 17(2) کے نیچے جا کے آپ کی سرٹن ریسٹرکشنز بھی آتی ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ جی آپ صرف ایک ہی کرے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق ہے. اس بارے میں زیغم صاحب، ایک طرف تو آج کا فیصلہ، دوسری طرف حکمران اتحاد مزید اسٹرینتھن، تیسری طرف پی ٹی آئی کے لیے مزید مشکل. یہ فیصلہ اور آنے والا وقت کیسا دیکھتے ہیں آپ؟ یقیناً اس سے پی ٹی آئی کی مشکلات میں اضافہ ہی ہوگا، بلکہ یہ سمجھیں کہ جس طریقے سے وہ مشکلات میں ہے اس میں اس کو کوئی ریلیف نہیں ملا. اگر وہ امید کر رہی تھی کہ اس کی وجہ سے اس کے لیے نئے راستے کھل جائیں گے تو وہ راستے بھی نہیں کھل سکے، اور حکمران اتحاد جو ہے وہ ظاہر ہے اس کو اس کا کافی فائدہ ہوگا. اور یہ ظاہر ہے کافی عرصے سے یہ معاملہ چل رہا تھا. پہلے پشاور ہائی کورٹ نے ایک طرح کا فیصلہ دیا جس میں سیٹس ڈینائی کی گئی، پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، پھر اس کے بعد یہ ریویو پٹیشن تھی. تو بنیادی طور پر آئین کی اور الیکشن ایکٹ 2017 کی جو تشریح تھی اس کے معاملات تھے، لیکن جس طرح سے یہ نکلا ہے اس کی جو ایک پولیٹیکل امپلیکیشن ہے وہ یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے اس وقت کوئی ریلیف نہیں ہے. ٹھیک. اچھا زیغم صاحب، سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد کیا پی ٹی آئی اب آئینی طور پر قومی سیاست میں نمائندگی کا دعویٰ رکھتی ہے؟ تو ہے، ایک مقبول پارٹی ہے، اس کے ساتھ بہت سے لوگ موجود ہیں، مشکلات میں وہ ضرور ہے، لیکن جب تک اس کی مقبولیت کم نہیں ہو جاتی اور ہمیں یہ واضح طور پہ نظر نہیں آتا کہ عوام اس کے ساتھ نہیں ہے تو وہ ظاہر ہے وہ عوام کی نمائندگی تو کرتی رہے گی. اور ان سیٹس کے ساتھ بھی جو ڈائریکٹلی الیکٹڈ سیٹس ہیں، اگر اس حساب سے آپ دیکھیں تو اس حساب سے تو وہ پاکستان کی پارلیمنٹ کی سب سے بڑی جماعت ہے، تو وہ تو اس کا دعویٰ رہے گا. لیکن دیکھیں سیاست اس چیز کا نام ہے کہ کس طرح آپ اپنی مقبولیت کو ووٹوں میں بدلتے ہیں، ووٹوں کو کس طریقے سے آپ اپنی سیٹوں میں بدلتے ہیں، اور سیٹوں کو کیسے لے کر آپ آگے چلتے ہیں، اپنی طاقت بنا کر آپ اس کو اقتدار میں بدلتے ہیں. تو میرے خیال میں پی ٹی آئی کا جو اصل معاملہ رہا ہے وہ اس کی اسٹریٹجی کی غلطیاں ہیں، کہ اسٹریٹجی پر اس نے بار بار غلطیاں کی ہیں اور بار بار وہاں پہ جا کے اس نے کنفرنٹیشن کی ہے جہاں شاید کنفرنٹیشن کی اس طرح سے ضرورت نہیں تھی. تو اس نے اس طریقے سے اپنے لیے مشکلات میں اضافہ کیا ہے. اور یہ بھی فرمائیے گا، پی ٹی آئی کے وکلا ان کو بار بار موقع بھی دیا گیا، وہ دلائل کے بجائے جذبات سے کام لیتے رہے، یہ ایک بات ہے جو سامنے آتی رہی ہے. آپ کو بھی ایسے ہی لگتا ہے؟ عدالت کو بھی ایسے ہی کہنا پڑا، بینچ کو بھی ایسے ہی کہنا پڑا؟ یہ تو بہت دلچسپ بات ہے نا، کیونکہ پی ٹی آئی نے وکلا کی ایک بہت بڑی تعداد کو سیاستدان بنا دیا ہے. اس کی ضرورت بھی تھی کہ بہت سارے لوگ سیاستدان بھاگ گئے تھے اور اس کے پاس آنے کو تیار نہیں تھے، ٹکٹیں لینے کو تیار نہیں تھے. تو وکیلوں کو ایسا خطرہ نہیں ہوتا، تو بہت سارے وکیل ایک دم سے سیاستدان بن گئے. تو یہ اس سے تھوڑا سا کنفیوژن ہے کہ وہ جب جاتے ہیں عدالت میں تو اس وقت بھی کوئی سیاسی طور پر متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، عمران خان کو اور اپنی پارٹی کو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. بہت سے کیسز میں ہم نے دیکھا کہ ان کی تیاری نہیں ہوتی، وہ ٹھیک طریقے سے پریپیئر کر کے نہیں آتے، ایک دوسرے پر معاملہ چھوڑ رہے ہوتے ہیں. تو اتنے قابل وکلا ہونے کے باوجود ان کی جو ایک وکلا کے طور پر ان کی پرفارمنس ہے وہ بہت متاثر کن نہیں رہی. ان دو چیزوں کو تھوڑا سا میرے خیال میں الگ رکھنا چاہیے تھا اور ایسے وکلا فیلڈ کرنے چاہیے تھے جو مکمل طور پہ پروفیشنل ہوتے اور ساتھ میں وہ سیاست نہ کر رہے ہوتے. یہ بہت اہم پوائنٹ ہے. حافظ احسان صاحب، پروفیشنل انداز میں کیس کو لے کے چلنا تھا، سیاست نہیں کرنی تھی. یہ بہت کلیدی، بہت بنیادی نقطہ ہے. زیغم خان صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں. کوشش کریں گے حافظ احسان صاحب سے بات کر سکیں اس سلسلے میں. زیغم خان صاحب، ایک تو یہ کہ پی ٹی آئی کے وکلا، دوسرے پی ٹی آئی کا مستقبل، اس کے اوپر تو ہم بات کر رہے ہیں. اس اہم فیصلے کے ساتھ ساتھ جو حکمران اتحاد کی طاقت بڑھی، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آگے جا کر کے آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں، ہم دیکھ رہے تھے کہ جو حکمران اتحاد کی جو پچھلی حکومت تھی اس میں اس کی مقبولیت کو بہت بری طرح سے ڈنٹ پہنچا تھا اور ان کی جو سیاسی ساکھ تھی وہ بہت مجروح ہوئی تھی. جس طرح کی معیشت کو انہوں نے ہینڈل کیا تھا، جو مشکلات آئی تھی مختلف. لیکن اور الیکشن میں بھی ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی بہت زبردست پرفارمنس تھی اور پی ٹی آئی نے کم بیک کیا. لیکن پھر اس کے بعد ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اپنی اسٹریٹجی کی وجہ سے جس طریقے سے اس نے جس طرح کی کنفرنٹیشن کی پالیسی اپنائی، اور کنفرنٹیشن سے دیکھیں میں وضاحت کر دوں، اس سے مراد یہ ہے میری کہ پی ٹی آئی حکومت اور ریاست میں فرق نہیں کرتی اور پی ٹی آئی فوج اور اسٹیبلشمنٹ میں فرق نہیں کرتی. تو حکومت سے لڑتے لڑتے وہ ریاست سے لڑنا شروع کر دیتی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے
وہ ظاہر ہے چلتا رہتا ہے سب جماعتوں کا معاملہ، لیکن وہ فوج سے پنگا لے لیتی ہے. تو ان کی جو اسٹریٹجی کی غلطیاں ہیں اس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنا ویٹ مسلسل لوز کیا ہے. بالکل ایسے